अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम ज़हीम एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो का मौजू थोड़ा सा जज्बाती है, थोड़ा सा इखलाकी है और थोड़ा सा डबल स्टैंडर्ड्स के ऊपर है। जो आलमी दुनिया, जो सिविलाइज दुनिया कहलाती है, उसके सोच, उनकी रवैयों की तरफ है। स्वीडन में, यूरोप का मुल्क है स्वीडन, उसके दारुल हुकूमत में स्टॉकहोम में एक जामिया मस्जिद यानी मरकजी मस्जिद के सामने एक शख्स ने, एक बदबख्त शख्स ने कुरान मजीद के नुस्खों को आग लगा दी। और इसने ये आग लगाने के लिए बाकायदा तौर पे पुलिस प्रोटेक्शन हासिल की। पुलिस प्रोटेक्शन उसने ऐसे हासिल की कि 3 माह पहले उसने जाके पुलिस को ये दरख्वास्त दी कि मैंने आज़ादी इजहार राय, फ्रीडम ऑफ स्पीच के तहत कुरान मजीद के नुस्खों को आग लगानी है। तो पुलिस ने इनकार किया। स्टॉकहोम की पुलिस ने उसके जब इनकार किया तो उसने ये उनके इनकार को लेके अदालत में केस कर दिया। अदालत में 3 माह के बाद उसे इजाज़त दे दी कि ये जाके ऐसा घिनौना फेल अमल कर सकता है। तो उसने ईद उल अजहा के दिन, जिस वक्त मुसलमान इकट्ठे होते हैं, खुशियां मना रहे होते हैं, उस दिन उसने जामिया मस्जिद स्टॉकहोम के बाहर खड़े होकर कुरानी नुस्खों को आग लगाई। और बदकिस्मती से पुलिस प्रोटेक्शन उसको हासिल थी क्योंकि अदालत की इजाज़त हो चुकी थी। मुझे समझ नहीं आती कि ऐसे जजों को क्या समझ नहीं है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या है और फ्रीडम ऑफ हेट स्पीच जिसको कहते हैं, हेट स्पीच क्या होती है। क्योंकि ये सबको पता है कि वहाँ पे सैकड़ों मुसलमान मौजूद होंगे और उनके जज्बात मजरूह होंगे। ऐसे हालात में वो कैसे इजाज़त दे सकते थे। बहरहाल उन्हें स्टेट की इजाज़त हासिल हुई। उसने खड़े होके, ये जो शख्स है, ये सलमान मोमिका नामी शख्स इराक से 5 साल पहले स्वीडन आया और इसके पास स्वीडन की शहरियत भी मौजूद है। अब इसने लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, अरबों मुसलमान, तकरीबन 1.25 अरब मुसलमानों के जज्बात को मजरूह कर दिया। पूरी दुनिया में इस वक्त मुज़म्मती बयानात का सिलसिला जारी है। OIC बुला ली गई है, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस बुला ली गई है इस्लामिक मुल्कों ने कि जो 57-58 इस्लामिक ममालिक हैं, उन्होंने इसके लिए एक कॉन्फ्रेंस बुला के इसका तदारक करने के लिए, इसकी मजम्मत करने के लिए बाकायदा फोरम तरतीब दिया है। मगर अब ये फोरम सिर्फ मुज़म्मती बयानात तक मेरे ख्याल में महदूद नहीं होना चाहिए। इसके लिए प्रॉपर कोई कानून साजी करनी चाहिए, कोई इबरतनाक सज़ा रखी जानी चाहिए। इसको फ्रीडम ऑफ स्पीच के तहत इजाज़त देना और इस तरह की तौहीन रसालत या तौहीन मज़हब या तौहीन कुरान करना, मेरे ख्याल में ये ठीक अमल नहीं है। मुसलमानों के जज्बात नहीं बल्कि उनके तकलीफ होती है इन मामलात के तहत। अब थोड़ा सा मैं आपके सामने ये भी गोश गुजार कर देता हूँ कि आज़ादी इजहार राय क्या है। आज़ादी इजहार राय है कि किसी भी शख्स को कोई भी बात कहने की, किसी के नज़रिए के साथ, किसी के मज़हब के साथ इख्तलाफ करने की इजाज़त होती है। लेकिन ह्यूमन राइट्स का जो एलामिया है उसकी शिक 19 के तहत और यूरोपी कन्वेंशन की शिक 10 के तहत वो किसी भी शख्स की इखलाकी और जिस्मानी सेहत को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। वो किसी भी के भी जज्बात को इनफरादी तौर पे भी मजरूह नहीं कर सकता। ये भी कानून है और इस कानून के तहत इस ऐसी तमाम बातों को हेट स्पीच का नाम दे दिया गया है। आप देखें सोशल मीडिया पे भी कोई भी आप एप्लीकेशन करें, कोई भी सॉफ्टवेयर करें, तो उसमें सबसे पहले हेट स्पीच को मना किया जाता है कि आप इजहार राय तो कर सकते हैं मगर हेट स्पीच नहीं कर सकते। तो ऐसा नहीं है कि यूरोप में ये कवानीन मौजूद नहीं हैं और इनको लामहदूद आज़ादी इजहार राय की इजाज़त है, इनको महदूद किया गया है। मगर जब बात आती है कुरान को और तौहीन मज़हब की या इस्लामोफोबिया की, तब अब ये ममालिक चुप करके आज़ादी इजहार राय की आड़ में न जाने ऐसे पागलों को क्यों इजाज़त दे देते हैं कि वो कुछ भी बोलें और कुछ भी कहें। नाज़रीन, आपको मालूम होगा कि
ہولوکاسٹ کے اوپر بات کرنا اینٹی سیمیٹزم کہلاتا ہے. ہولوکاسٹ پہ آپ بات کر سکتے ہیں، مگر ہٹلر نے جو 60 لاکھ یہودیوں کو قتل کیا اس کے اوپر کوئی سوال آپ اٹھائیں گے تو اس کی اجازت نہیں ہے. آپ یہودیوں کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ایک لابی ہے، یہودی لابی ہے اور یہ دنیا کو کنٹرول کرتی ہے. یہ بھی اینٹی سیمیٹزم میں آتا ہے، یعنی یہودیت کے ساتھ نفرت انگیزی میں آتا ہے. اینٹی سیمیٹزم لا ایک بنایا گیا ہے جو 2015-16 میں ترتیب دیا گیا، اور اس کو پورے یورپ بلکہ اقوام متحدہ نے اپروو کر کے پوری دنیا پہ لاگو کر دیا کہ کوئی یہودیت کے خلاف نفرت انگیزی نہیں کر سکتا. اور اس کی جو شکیں رکھی گئیں وہ بڑی سن کے حیرت ہوتی ہے کہ آپ یہ یہاں تک نہیں کہہ سکتے کہ یہودی لابی دنیا کی بینکنگ نظام کو کنٹرول کرتی ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسرائیل ایک سٹیٹ ہے اور یہ ناجائز سٹیٹ ہے، یعنی کہ پاکستان تو ویسے ہی اس سٹیٹ کو تسلیم نہیں کرتا. تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت پاکستان بحیثیت ریاست اینٹی سیمیٹزم کر رہی ہے. کسی ایک یہودی کا فعل پوری یہودیت پہ نافذ نہیں کیا جا سکتا. یہ چھوٹی چھوٹی اتنی ساری شکیں ہیں جس میں اینٹی سیمیٹزم کی تعریف کی گئی ہے اور اس کو قانون بنا کے لاگو کر دیا ہے، اور جو اس قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے اس کو باقاعدہ اٹھا کے اندر ڈال دیا جاتا ہے. ایسی ماضی میں بہت ساری مثالیں موجود ہیں اور جن کو 3-3 4-4 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے، جس کو اینٹی سیمیٹزم کا چارج لگا، یعنی یہودیت کے ساتھ نفرت انگیزی کا چارج لگا. اور یہ پوری سیولائز دنیا اس بات کو مانتی ہے اور اینٹی سیمیٹزم کے لا کو لاگو کر چکی ہے دنیا میں. لیکن توہین مذہب، توہین اسلام یا اسلاموفوبیا کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے. اس کی وجہ ظاہر ہے اسلامی ممالک کی کمزوری بھی ہے، کیونکہ اس دفعہ جب سویڈن میں توہین قرآن ہوئی ہے، اس میں تھوڑا سا ترکی نے ایکشن کیا ہے، اور اس ایکشن سے سویڈن کو تھوڑی سی تکلیف بھی ہوئی ہے، اور اس نے خود بھی اس عمل کو غلط کہتے ہوئے مذمت کی ہے. لیکن وہ ساتھ ہی یہ بھی کہتے ہیں، ان کے وزیر اعظم جو ہیں سویڈن کے، وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کیا تو اس نے قانونی ہے لیکن اخلاقی طور پہ غلط تھا. اب سویڈن خود بھی اس عمل کی باقاعدہ طور پر مذمت کر رہا ہے، اور اس کی مذمت کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ان کو یہ خیال آ گیا کہ یہ توہین مذہب سے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے، بلکہ ایسا ایک واقعہ جنوری میں بھی پیش آیا تھا جب قرآن مجید کو اسی طرح آگ لگائی گئی تھی. اسی طرح مسلمانوں نے اس پہ بہت زیادہ احتجاج کیا تھا، اور اس طرح کے واقعات یورپ سے ہوتے رہتے ہیں. فرانس نے خاکے چھاپے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر توہین کرنے کی کوشش کی تھی. تو یہ سویڈن کو جو فرق پڑا ہے یا یہ جو مذمت کر رہے ہیں وہ ترکی کی وجہ سے کر رہے ہیں، کیونکہ ترکی نیٹو کا ممبر ہے، اور نیٹو کے ممبر ہوتے ہوئے اس کو ویٹو پاور حاصل ہے. اور ترکی نے سویڈن کی حمایت کی تھی کہ نیٹو کی سویڈن چاہتا ہے کہ اسے نیٹو میں شامل کر لیا جائے، اور ترکی نے حمایت کی تھی. اب ترکی نے کہہ دیا ہے کہ وہ اس طرح کے عمل کے بعد حمایت پر غور کر سکتا ہے یا حمایت نہیں کرے گا، یا اس کو ویٹو کر کے آپ کی ممبرشپ کو نیٹو میں روک سکتا ہے. تو ان کو تکلیف ہونے لگی اور فوری طور پر وہ ترکی کو منانے کے لیے نکل پڑے ہیں. ترکی ایسے معاملات میں آگے ہوتا ہے اور عموماً نظر آتا ہے، جبکہ پورے 57 ممالک کی اس میں پارٹیسپیشن ضروری ہے، کیونکہ یہ مسلمانوں کی ریڈ لائن ہے اور اس سے آگے کچھ نہیں. آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی. ملیں گے اگلی ویڈیو میں کسی اگلے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، آسانیاں پیدا کریں. اللہ حافظ.